दोस्तों, जन्नत एक बहुत ही हसीन जगह होगी जिसकी खूबसूरती के बारे में हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमाता है कि मैंने अपने नेक बंदों के लिए ऐसी चीज़ तैयार कर रखी है कि जिसको ना किसी आँख ने देखा, ना उसकी खूबियों को किसी कान ने सुना और ना उसका तसव्वुर किसी के दिल में आया है। और हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मज़ीद इरशाद फरमाया कि अगर जन्नत में मौत होती तो जन्नती जन्नत की नेमत देखकर खुशी से मर जाता और जहन्नुमी जहन्नुम का गम देखकर मर जाता, और जन्नती जन्नत की नेमतें और दर्जात देखने के बाद उस जन्नती को किसी चीज़ पर इतनी हसरत ना होगी जितनी उस लम्हे पर जो उसने दुनिया में अल्लाह सुब्हानहू व तआला की याद के बगैर गुजार दिया था। दोस्तों, हम में से सभी जन्नतुल फिरदौस में जाना पसंद करेंगे, इसलिए आज की वीडियो में हम जन्नतुल फिरदौस के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। और आगे बढ़ने से कबल अगर आपने हमारे इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन पे भी क्लिक कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलती रहे। दोस्तों, जन्नत के 100 दर्जात हैं और हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से इरशाद फरमाया कि जैसे तुम आसमान पर सितारे देखते हो, इसी तरह मोमिनीन अपने से आला दर्जे वाली जन्नतों में जन्नतियों को देखेंगे। सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज़ की कि वो तो फिर अंबिया इकराम होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नहीं, ये तो सिर्फ आम स्वालिहीन का आलम है, अंबिया का दर्जा तो इससे बहुत दूर है। मुहद्दिसीन इरशाद फरमाते हैं कि हमें जन्नतें ऐसी दी जाएंगी जैसे हमारी एक पूरी दुनिया है, यानी सबसे अदना दर्जे का जो जन्नती होगा तो उस जन्नती को इस दुनिया से भी 10 गुना बड़ी जन्नत अता की जाएगी। और वो जन्नती आला दर्जे के जन्नतियों की जन्नत को ऐसे देखेगा कि जैसे हम सितारों को आसमान पर देखते हैं। और जन्नत के सबसे आला तरीन दर्जे का नाम जन्नतुल फिरदौस है, और ये सब जन्नतों के दर्जों में से सबसे ऊपर वाला दर्जा है। और जन्नतुल फिरदौस सबसे आला इसलिए भी है कि वहाँ हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला का दीदार नसीब होगा। जन्नतुल फिरदौस गुलजार को कहते हैं, यानी ये जन्नत के सबसे आला तरीन बागात हैं। और जन्नतुल फिरदौस अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सबसे नज़दीक तरीन जन्नत है, और जन्नतुल फिरदौस के ऊपर अल्लाह सुब्हानहू व तआला का अर्श होगा। दोस्तों, हर मोमिन मुसलमान को अल्लाह सुब्हानहू व तआला से जन्नतुल फिरदौस का ही सवाल करना चाहिए कि ऐ हमारे प्यारे रब, हमारे गुनाहों को बख्श दे और हमें जन्नतुल फिरदौस अता फरमा, आमीन। जन्नतुल फिरदौस से जन्नत की 4 नहरें बहती हैं जिनका नाम सईहान, जईहान, फरहात और नील है। दोस्तों, जन्नतुल फिरदौस को ये भी फजीलत हासिल है जैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने खुद तख्लीक फरमाया है। इसकी ईंटें सफ़ेद मोती, सुर्ख याकूत और सब जमरूद की बनी हुई हैं, और जन्नत की मिट्टी बिस की है, और इसके संगरेज़े लूलू बोहर के हैं। इसकी घास ज़ाफ़रान की है। इसके महल्लात में हर वक्त भूत जलती रहती है जिसकी खुशबू से जन्नतियों के महल्लात मुअत्तर रहेंगे, और उन महल्लात के बड़े बड़े गुंबद खूबसूरत सफ़ेद मोतियों के होंगे। ये महल्लात 60 मील चौड़े और ख़ूबसूरत मोती को अंदर से तराश कर बनाए होंगे, और इन महल्लात के तमाम बर्तन सोने, चांदी और हीरे जवाहरात के बने हुए होंगे। इन महल्लात के बागात की हर चीज़ सोने, हीरे और जवाहरात की होगी। दरख्त स्याही माइल सब्ज़ होंगे, तमाम दरख्तों के तने सोने के होंगे, और बाज़ खजूरों के दरख्त के तने जुमुर्द के होंगे, और उसकी टहनियाँ सुर्ख सोने की होंगी। इसकी शाखों से अहले जन्नत के लिबास तैयार किए जाएंगे, और इस दरख्त की खजूर मटके के बराबर होगी, और ये खजूर दूध से ज़्यादा सफ़ेद, शहद से ज़्यादा मीठी और मक्खन से भी ज़्यादा नरम व मुलायम होगी। जन्नत में 4 दरिया हैं जिसमें से एक पानी का, दूसरा दूध का, तीसरा शहद का और चौथा शराब का होगा।
اور پھر ان دریاؤں سے نہریں نکل کر ہر جنتی کے محلات میں جا رہی ہوں گی۔ وہاں کی نہریں زمین کھود کر نہیں بہتی بلکہ زمین کے اوپر رواں ہیں۔ ان نہروں کا ایک کنارہ موتیوں کا، دوسرا یاقوت کا ہوتا ہے، اور ان نہروں کی زمین خالص مشک کی ہوں گی۔ وہاں کی شراب دنیا کی طرح کی نہیں ہوگی کہ جس شراب میں بدبو، کڑواہٹ اور نشہ ہوتا ہے، اور دنیا کی شراب پینے والا شخص تو بے عقل ہو جاتا ہے اور اچھے اور برے کی تمیز ختم ہو جاتی ہے، جبکہ جنت کی پاک شراب ان تمام باتوں سے پاک اور بغیر کسی خرابی کے ہوگی۔ اسی طرح جنت الفردوس میں 3 بہت ہی خاص چشمے موجود ہیں: سلسبیل، کافور اور تسنیم، اور ان چشموں کا پانی صرف اور صرف جنت الفردوس میں پہنچنے والوں کو ہی عطا کیا جائے گا، اور کم درجے والے جنتیوں کو یہ خالص نہ ملے گا بلکہ عمدہ شراب میں ملاوٹ کر کے انہیں دیا جائے گا۔ جنتیوں کے تمام من پسند پھل ان کی پہنچ میں ہوں گے۔ کھڑے کھڑے، بیٹھے بیٹھے یا لیٹے ہوئے جب ان کا دل چاہے گا تو وہ پھل خود ان کے سامنے آ جائے گا، اور وہ جب چاہیں گے توڑ کر اس پھل کو کھا سکیں گے۔ کھجور، انار، انجیر، زیتون، کیلا، بیر، انگور، یہ سب جنت کے پھل ہیں، اور اس کے علاوہ اور بھی ہیں جو ہم نے اس دنیا میں نہیں دیکھے، اور یہ تمام پھل گٹھلیوں کے بغیر ہوں گے، اور ان پھلوں کا ذائقہ بے انتہا لذیذ ہوگا۔ جنتی جب کوئی بھی پھل توڑے گا تو اس کی جگہ فوراً ایک نیا پھل لگ جائے گا۔ یعنی جنت الفردوس میں جانے والے بڑے ہی مزے میں ہوں گے، اونچی مسندوں پر بیٹھ کر جنت کے نظارے کر رہے ہوں گے، ان کے چہروں پر رونق اور تر و تازگی نظر آتی ہوگی، اور جنتی آمنے سامنے بیٹھے ہوئے ہوں گے۔ ان کے کھانے کے لیے مچھلی، جانور کا گوشت اور بھنے ہوئے پرندوں کا گوشت، طرح طرح کے لذیذ پکوان، ہر قسم کے پھل اور ان کے من پسند مشروبات ہوں گے۔ جنت میں ہر شخص کو 100 آدمیوں کے برابر کھانے کی استطاعت عطا کی جائے گی۔ غرض کے جنتی جس چیز کی بھی خواہش کا ارادہ کرے گا وہ فوراً پلک جھپکنے کے ساتھ ہی پورا کر دیا جائے گا۔ جنت میں کسی بھی قسم کی غلط اور بیہودہ بات نہیں ہوگی۔ ہر طرف خوبصورت نظارے، رحمتیں، مسرت، راحت، خوشیاں اور امن و سلامتی ہوگی۔ جب جنت الفردوس میں جنتی پوری جنت میں گھوم لیں گے تب اللہ سبحانہ و تعالیٰ جنتیوں سے ارشاد فرمائے گا، تم خوش ہو؟ جنتی عرض کریں گے، اے ہمارے پروردگار، ہم کیوں نہ خوش ہوں گے؟ تو نے وہ ہمیں عطا کیا جو کبھی کسی کو دیا ہی نہیں۔ اور پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنا دیدار کرائے گا تو وہ جنتی جنت الفردوس کو ہی بھول جائیں گے، اور نامعلوم ایک طویل عرصے تک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا دیدار کرتے چلے جائیں گے۔ پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرمائے گا، اے میرے پیارے مہمانوں، اب میں تمہیں جنت سے اعلیٰ چیز دوں۔ جنتی پریشان ہو کر کہیں گے، اے ہمارے پیارے پروردگار، تو نے اپنے کرم کی انتہا کر دی اور ہمیں سب کچھ دے دیا، اس کے علاوہ بھی ہمیں کیا ملے گا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جنتیوں سے ارشاد فرمائے گا، جاؤ، میں تم سے راضی ہو گیا، اب کبھی بھی ناراض نہ ہوں گا۔ یہ سن کر سارے جنتی کہیں گے، اے ہمارے پروردگار، ہمیں تو معلوم ہی نہیں تھا کہ تو کتنا خوبصورت ہے۔ ہم نے جو دنیا میں سجدے کیے وہ بڑی غفلت کے سجدے کیے، وہ تیری شان کے مطابق نہ تھے، کیونکہ وہ سجدے ہم نے تجھے بن دیکھے کیے تھے۔ آج تو ہمیں اجازت دے کہ آج ہم تیرا دیدار کرتے ہوئے تجھے سجدہ کریں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرمائے گا، اے میرے بندو، تم میرے مہمان ہو، میں تمہارا میزبان ہوں، اور مہمان سے کام لینا میزبان کی غیرت کے خلاف ہے۔ اسی لیے اے میرے بندو، اب کوئی مشقت نہیں، کوئی کام نہیں، بس جاؤ، جنت میں رہو، کھاؤ پیو، یہی تمہارا ہمیشہ ہمیشہ کا ٹھکانہ ہے۔ دوستو، امید کرتا ہوں میری ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا اور کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا۔ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن پہ بھی کلک کر دیں۔ اب میں ملوں گا آپ کو ایک ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔